बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉट सीट और मैं हूं हमजा भट्टी। नाज़रीन, फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का चीन का सरकारी दौरा। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल की चीन की आला सियासी और अस्करी क़यादत के साथ मुलाकातें, दोनों तरफ से स्ट्रेटेजिक शराकत दारी के अज़्म का अयादा किया गया। पाकिस्तान और चीन के दरमियान हम आहंगी स्ट्रेटेजिक शराकत दारी की दोबारा तोसी की गई। मुलाकातों में इलाकाई मुश्तरका जोग्राफियाई सियासी चैलेंजों से मरबूत अंदाज में निमटने की ज़रूरत पर गुफ्तगू। दोनों फरीकैन का दो तरफा ताल्लुकात की गहराई पर एतमानान का इजहार। खुद मुख्तारी, बराबरी, कसीरुल जहती ताउन और तवीलुल मुद्दती इलाकाई इस्तेहकाम के लिए अपनी मुश्तरका वाबस्तगी का अयादा भी किया गया। चीनी क़यादत ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को खित्ते में अमन की ज़ामन और मज़ाहमत की अलामत करार दिया। इस पर बात करेंगे और इसके साथ साथ जो है वो फील्ड मार्शल को वहाँ पे गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया और इसमें दिफाई और सिक्योरिटी ताउन और इंसदाद दहशत गर्दी की शराकत दारी, मुश्तरका तरबियत, दिफाई निज़ाम की जदीद कारी और इदारा जाती रवाबित के फ़रोग़ पर जामे तबादला ख्याल भी किया गया है। इस पर बात करेंगे और इसके साथ साथ बात करेंगे डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के मामले में अहम पेशरफ्त सामने आई है। वज़ीर कानून की सरबराही में कमेटी तश्कील दे दी गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की हमशीरा डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी से मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने वाज़ेह किया कि वज़ीर कानून की सरबराही में कमेटी डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी से राब्ते में रहते हुए दरकार मुमकिना मुआवनत के लिए काम करेगी। इसको ज़ेर बहस लाएंगे और इसके साथ साथ बात करेंगे मौजूदा सियासी सूरत हाल के हवाले से, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात कुछ अदालती फैसलों को लेकर हैं और दूसरी जानिब देखा जाए तो अपोजिशन इत्तेहाद जो है वो खुशाइन तरीके से जो है वो सराहते हुए नजर आते हैं इन तमाम तर फैसलों को। उसको ज़ेर बहस लाएंगे और इसके साथ साथ बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस बुलाई गई, लेकिन उसमें अपोजिशन इत्तेहाद जो है उन्होंने बाइकॉट किया। लेकिन हमने देखा कि चंद रोज कबल सेनेट इंतखाबात होते हैं तो वहां पे मुश्तरका तौर पर डायलॉग के जरिए तयशुदा मामलात के साथ इंतखाबात का इनेकाद करवाया जाता है और 6-5 का फार्मूला जो है वो तय पाता है। लेकिन अब ऐसी क्या वजूहात सामने आती हैं जिनके बिना पर बाइकॉट किया गया है। दोबारा से जो है वो ये उसी तरीके से दंगल वाला समा जो है वो क्या उभरता हुआ नजर आएगा। हमें ज्वाइन किया सीनियर तज्जियाकार वारिस रजा साहब ने और मुकीम अहमद साहब ने। दोनों को खुशामदीद कहूँगा। वारिस साहब, आपसे आगाज करना चाहूँगा, किस तरह से देखते हैं फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का चीन का ये सरकारी दौरा और इसमें जो तमाम चीज़ें जो हैं वो इसमें ज़ेर बहस आने की तवक्कुआत की जा रही हैं और वज़ीर आज़म की बजाय फील्ड मार्शल ही जो हैं वही सर फहरिस्त नज़र आते हैं और तमाम तर मामला जो हैं वो अपने कांधों पर लिए फिर रहे हैं। सर देखिए हमजा, इसमें मेरी समझ में ये बात नहीं आती कि आप मीडिया के ज़ाहिर है कि आप लोग मीडिया चला रहे हैं और हम भी मीडिया के ही लोग हैं। ये मीडिया जो है कि आर्मी चीफ या फील्ड मार्शल के दौरों को इतना ग्लोरीफाई क्यों करता है, ये बड़ा मेरा अहम सवाल है। बात ये है कि देखिए, फील्ड मार्शल या आर्मी चीफ वो सिंपल एक अदारे का एक सरबराह है, ठीक है। यकीनन वो इदारा अच्छा हो सकता है, यकीनन वो इदारा ताकतवर हो सकता है, यकीनन वो इदारा बहुत ज्यादा बेहतर तौर से कारकर्दगी दिखा रहा होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमारा मीडिया जो है, खासतौर से प्रिंट मीडिया या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया या डिजिटल मीडिया, ये इसको ग्लोरीफाई करे। पहली बात तो मेरा ये इस पर एतराज है। दूसरी बात ये है कि आर्मी चीफ का ये दौरा, मैं इसको जो है ना एक नॉर्मल दौरे के तौर पर लेता हूं, जैसे कि एक आर्मी चीफ किसी भी मुल्क में अपने दिफाई मामलात के लिए जो है ना दौरे पर जाता है। उससे ज्यादा जो है ना इसको अगर आप जितना ग्लोरीफाई करेंगे तो असल में उस ग्लोरीफाई का एक, मैं क्यों इस पर ग्लोरीफाई पर एतराज कर रहा हूँ, उसकी बुनियादी वजह क्या है? बुनियादी वजह यह है कि हमने 75 बरस में यही काम किया है कि जहां आर्मी चीफ गया है हमने उसको ग्लोरीफाई किया है, ग्लोरीफाई करके जो है चीजों को हमने खराब किया है। और आपका डेमोक्रेटिक जो सेटअप है या डेमोक्रेटिक जो नॉर्म्स हैं उनको हमने अपने हाथों से, सहाफत ने या
डिजिटल मीडिया ने या मीडिया ने, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने, उसने अपने हाथों से हमने गोया के जमहूरियत का गला घोंटा है और आइन में दी गई जो रियायतें हैं आवाम के लिए या जमहूरियत के लिए, उसको हमने अपने हाथों से, मैं तो आज मैं अपने आप को एक मुजरिम के तौर पर देखता हूं पाकिस्तान में, कि मैंने ग्लोरीफाई करना शुरू कर दिया है, मेरे मीडिया ने ग्लोरीफाई करना शुरू कर दिया। भाई ठीक है, सिंपल एक दौरा है, वो दौरे करेंगे, अपने दिफाई मामलात को तय करेंगे और आ जाएंगे, और जाहिर है कि दिफाई मामलात को तय करना उनका काम है। ये कोई वो अनोखा काम नहीं कर रहे, और नहीं ये जो है ना वो पाकिस्तान की कौम पर कोई एहसान कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं इसमें थोड़ा सा क्रिटिकल हूँ, इसलिए कि ये ग्लोरीफाई करने का जो अंदाज है, इससे आप डेमोक्रेटिक नॉर्म्स को खराब करते हैं, आप डेमोक्रेटिक वैल्यूज को खराब करते हैं, और आवाम के हुकूक का जो है ना शायद कहीं ना कहीं हम जो है ना उसको यानी आवाम के हुकूक को गसब करने का शायद जाने या अनजाने में हम उसका शिकार हो जाते हैं। जी मुकीम साहब आपका इस पे क्या नुक्ता नजर होगा? बड़ी वाज़ेह बात है कि ये जो डिफेंस से अलावा जो मामलात हैं वो फौज का या फील्ड मार्शल साहब का जुरिस्डिक्शन बनता नहीं है आम हालात में, लेकिन ये हमारे यहाँ की एग्जीक्यूटिव की कमजोरियां कह लें, हमारे सियासतदानों की वीकनेस कह लें, या नौजायदा जमहूरियत कह लें, तो वो जो एक स्पेस है जो हमारे सियासतदानों ने छोड़ी हुई है इस सिस्टम में, उसको या उस खला को जो है वो आर्मी या चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या फील्ड मार्शल फिल कर रहे हैं। तो मतलब आप दुनिया के किसी और मुल्क में बायद शायद ही इस किस्म की एक्टिविटी देखेंगे या रोल देखेंगे या उनकी इन्वॉल्वमेंट देखेंगे। तो ये एक बात है, लेकिन मजबूरी है, इस सिस्टम को चलाना भी है, बल्कि धक्का लगाना, चलाना क्या है कि जिस वक्त पूरी दुनिया को ये पता लग रहा है कि हु इज द डिसीजन मेकर, हु इज रनिंग द शो, तो फिर उन्होंने अपना वक्त तो जाया नहीं करना ना हर साजे माजे और गामे से बात करके। उन्होंने फिर उसी पर्सनैलिटी को दावत देनी है और उसी के साथ मुज़ाकरात करने हैं जो डिसीजन मेक कर सके या बात को किसी नतीजे तक पहुंचा सके। और यहाँ इस सूरत हाल में फील्ड मार्शल ये नुक्ता आसिम मुनीर बहुत अहम और काबिल गौर है जो नुक्ता आपने उजागर किया है। देखिए, अगर बैनुल-अक़वामी सतह पर उस शख्सियत को जो है वो काबिल कदर निगाह से देखा जाता है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी जो है वो उसी शख्सियत के साथ अपनी बातचीत करना चाहती है, और उनका भी बयान और मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह नज़र आता है कि जो बाइख्तियार लोग हैं उन्हीं के साथ चीज़ें सॉर्ट आउट हो सकती हैं। तो फिर उस पे इतनी जो है वो क्यों इस तरह की हलचल मचती हुई नजर आती है, और इस पे इतना सॉफ्ट कॉर्नर क्यों नजर आता है बरसरे इक़्तिदार हुक्मरान जमातों की जानिब से? अब ये यूं क्यों समझ लें कि एक कंफर्ट लेवल है, एक वर्किंग रिलेशनशिप है और स्टेक होल्डर्स हैं, तो वो और सब एक पेज पे हैं जो हम ये टर्म यूज करते हैं। अब उसमें ये है कि चूंकि सबका भला हो रहा है तो वो दूसरे पार्टनर्स को छोड़ के पीटीआई को क्यों जो है गोद लेंगे। पीटीआई इस पोजीशन में है कि वो क्या पीएमएलएन और पीपीपी से ज्यादा कोई चीज ऑफर कर सके फौज को, एक। दूसरा, उनका ट्रैक रिकॉर्ड कि वो लम्हे में तब्दील हो जाते हैं और किसी की भी मुखालफत शुरू कर देते हैं, और खाली मुखालफत ही नहीं करते, वो तो या जानवर से तशबीह दे देंगे, मीर जाफर से दे देंगे, गद्दार करार दे देंगे और किसी भी हद तक चले जाएंगे। ये ठीक है कि बाकी सियासतदानों ने भी यही हरबा इस्तेमाल किया फौज को या मुक्तदरा को ब्लैकमेल करने के लिए कि जलसों में सरेआम उनके नाम ले लेके उनको जवाबदेह भी ठहराया, उन पर इल्जाम भी लगाए, और जब अपनी मर्जी की डील होने लगी तो उनके हक में वोट भी दे दिया, एक्सटेंशन भी दे दी। तो
تو یہ ہمارے ہاں جو ہے یہ پاور پالیٹکس ہو رہی ہے, پریشر گروپس کی سیاست ہو رہی ہے, اور اس میں نہ تو کوئی عوامی مفاد ہے, نہ کوئی سیاسی نظریہ ہے, اور نہ کوئی لانگ ٹرم پلاننگ ہے. بنیادی طور پہ ہر آدمی یا ہر ادارہ وہ اپنا رانجھا راضی کرنے میں لگا ہوا ہے. تو یہاں سے تو ہمیں یہی سینس ملتی ہے کہ جب تک ان کا مفاد رہے گا یا جب تک یہ ایک دوسرے کی تابع داری کرتے رہیں گے, سسٹم چلتا رہے گا, اور پی ٹی آئی کے لیے جگہ نہیں بنے گی. جی ٹھیک. وارث صاحب, جس طرح سے مقیم صاحب نے کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس کیا چیزیں ہیں یا کیا آپشنز ہیں جو وہ اس پہ آفر کر سکتی ہے, دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ علی امین گڈاپور صاحب کے کچھ حالیہ دنوں کا بیانات سامنے آتے ہیں, اور وہ دہشت گردوں کو طالبان کے حوالے سے تذکرہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ہم کچھ لوگوں کو قابل گرفت رکھتے ہیں. تو ایم آئی اور آئی ایس آئی جو ہیں ہماری ٹاپ کلاس ایجنسیز, ان کا وہ نام لے کر واضح طور پر یہ کہتے ہیں کہ وہ چھڑوا لیتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ ہمارے بندے ہیں. تو اگر ان کو اپنے ساتھ شامل کرنا ہے تو ان کو وردی بھی پہنا دی جائے. تو اس قسم کی باتیں جو ہیں وہ اس ماحول میں, جبکہ علی امین گڈاپور صاحب جو ہیں وہ کافی متنازع ثابت ہو رہے ہیں تمام تر اس صورتحال کے مطابق, تو اب یہ بیانات جو ہیں اس کے بعد کوئی رد عمل یا کوئی ایسا ریاکشن سامنے نہیں آتا ہے. اگر کوئی عام شہری یا کوئی اور بندہ, کوئی صحافی یہ بات کر دیتا تو یو نو ویری ویل کہ وہ کس طرح کا اس کو جو ہے وہ رسپونڈ کیا جاتا. دیکھیے, پہلی بات کا جواب تو میں یہ دوں کہ جو آپ نے آرمی چیف اور پی ٹی آئی کے حوالے سے جو بات کی ہے, تو اس میں تو بالکل میں بہت کلیئر ہوں اس بات میں, اور میں مقیم صاحب سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ دیکھیے, اگر نون لیگ ہے یا پیپلز پارٹی ہے, جے یو آئی ہے یا پی ٹی آئی ہے یا کوئی اور جماعت ہے, یہ بنیادی طور سے بات ہی غلط ہے کہ آپ جو ہے وہ طاقت کا منبع سمجھ کے, جس کے پاس اختیار ہی نہیں آئینی طور سے, دیکھیے آئین بہت واضح ہے اس معاملے میں, یہ میں آئینی بات کر رہا ہوں, آئین بہت واضح ہے اس معاملے میں, جب اس کے پاس اختیار ہی نہیں ہے تو آپ نے یعنی فرما برداری کر کر کے اور پاور پولیٹکس کو اپنا ہتھیار بنا کر, پاور پولیٹکس کے ہنگر ہونے کا ثبوت دے کر, آپ نے جس کے پاس آئینی طور سے اختیار ہی نہیں ہے اس کو اختیار زبردستی دینے کی جو کوششیں کر رہے ہیں یا کوشش کی جا رہی ہے, چاہے وہ کسی بھی طرف سے ہو, اور خاص طور سے پی ٹی آئی کی طرف سے ہو, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کو نہیں مانا جانا چاہیے. یہ اچھی پریکٹس نہیں ہے, یہ درست بات نہیں ہے, یہ جمہوریت کے استحکام کے لیے, آئین کی سلامتی کے لیے, آئین کے بنیادی تقاضے, بنیادی اصول کے خلاف ہے. اب آ جائیے دوسری بات پر. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو منترا گڈ طالبان اور بیڈ طالبان کا دوبارہ سے شروع ہوا ہے, میں اس کو ایک اس تناظر میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ پاکستان کو یہ بہت آہستگی کے ساتھ اور بہت خوبصورتی کے ساتھ ایک تھیوکریٹک اسٹیٹ کی طرف لے جانے کی ایک کوشش ہے. اور وہ کوشش یہ ہے کہ جیسے کہ آپ نے ابھی, چاہے میرا اختلاف ہو اس جج سے یا نہیں ہو, ابھی آپ نے ایک بلاسفیمی کا ایک مقدمہ دیکھا ہوگا جس کو جو ہے نا ٹرن ڈاؤن کر دیا گیا. ٹھیک ہے, وہ کون سے طاقتور افراد ہیں جو کہ بلاسفیمی میں مبتلا بھی ہیں, آپ کا ایف آئی اے پر الزام ہے کہ وہ بھی مبتلا ہے, تو یہ بچانے والے کون سے ہیں؟ گویا کہ جو بچا رہے ہیں وہ تھیوکریٹک جو اسٹیٹ ہے, اور اس بچانے کے لیے اور اس منترا کو یعنی بلاسفیمی کے اور اس جج کے فیصلے کے خلاف منترا پڑھنے کے لیے ایک صاحب کو لایا گیا جن کا نام مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں. انہوں نے وہ منترا پڑھا, اس منترے کے اکارڈنگ جو ہے وہ فیصلہ دیا گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت خطرناک بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہی منترا جو ہے وہ آپ کے یعنی گنڈاپور صاحب پڑھ رہے ہیں, بیڈ طالبان
गुड तालिबान बैड तालिबान। गुड तालिबान बैड तालिबान का जो ये मंत्रा पढ़ रहे हैं, तो मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं गंडापुर साहब से कि ये मंत्रा आप बार बार ये बातें करते हैं, आप लोगों को बेवकूफ बनाते हैं या वो लोगों को बेवकूफ समझते हैं कि जनाब फलाने उछड़ा के ले जाते हैं, फलानी एजेंसी छुड़ा के ले जाती हैं। भाई बात ये है कि आप तो खुद उन एजेंसियों का मंत्रा पढ़ रहे हैं, आप जो है कोई मुख्तलिफ तो नहीं बात कर रहे। तो बात यह है कि वो जो काम कर रहे हैं, आप पॉलिटिकल वर्दी में वो काम कर रहे हैं, वो अपनी वर्दी में काम कर रहे हैं। तो बात यह है कि ये मैं समझता हूं कि ये सब कॉरिडोर जो है, जो इख्तिदार का कॉरिडोर है, उसके एक ऐसे घनावने किरदार हैं ये सब लोग कि जिससे जब तक आइन को मुकम्मल तौर से उसकी खुदमुख्तारी के हवाले से, उसकी असल शक्ल के हवाले से, उसकी इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से, जब तक आइन को रेस्टोर नहीं किया जाएगा, अमली तौर से रेस्टोर, ये नहीं कि आप कह रहे हैं भाई आइनी तौर से ना, अमली तौर से उसको रेस्टोर, और अमली तौर से पावर का जब तक इर्तिका नहीं होगा, जब तक पावर का डेमोन्स्ट्रेशन नहीं होगा इस मुल्क में, आप भूल जाएं हाइब्रिड निजाम से आप जमहूरियत की तरफ लौट जाएंगे। और हाइब्रिड निजाम को लाने वाले का जो सबसे बड़ा गुनाहगार है, जो सबसे बड़ा मुजरिम है, जो सबसे बड़ा क्रिमिनल है, उसका नाम इमरान खान है। ठीक, मुकीम साहब, डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के मामले में अहम पेशरफ्त सामने आती है, इसको किस तरीके से आप देखते हैं? वजीर कानून की सरबराही में कमेटी तश्कील दी गई है, तो इस पे क्या नुक्ता नजर होगा आपका? ये असल में जो अदालत ने मुल्क की वफाकी काबीना और वजीर आजम को जाती तौर पे तौहीन अदालत का मुर्तकिब करार दिया था, उससे बचने की कोशिश है ताकि वो अदालत को मुतमईन कर सकें कि हम कुछ कर रहे हैं। मेरी जाती राय में ये डॉक्टर आफिया सिद्दीकी वाले केस में तमाम मजहबी जमातों ने और तमाम ये जो एक्सप्लॉइटर्स हैं, इन्होंने इस इशू को सिर्फ इस्तेमाल किया है। अब यहाँ हमारे मुल्क में आप 1 मिलियन या 10 मिलियन का मार्च निकालें, उसका आफिया सिद्दीकी को क्या फायदा है और अमेरिका की हुकूमत को क्या नुकसान है? आपको करना तो ये चाहिए था कि टॉप क्लास वकीलों की वहां फौज खड़ी कर देते कि जो उसकी जमानत कम से कम करा लेते। एक अगर वो भी मुमकिन नहीं था तो कम से कम उनके कांग्रेसमैन को और पॉलिटिशियंस को लॉबी करते कि इस औरत को इंसानी हमदर्दी के तहत रहा कर दिया जाए। मतलब वो कौन सी थ्रेट है कोई अमेरिका की हुकूमत के लिए या दुनिया के किसी और शख्स के लिए, अब बिकॉज ऑफ हर हेल्थ, बिकॉज ऑफ बीइंग ए विमेन, और जिन हालात में उनकी गिरफ्तारी हुई उसको देखते हुए ये सारी चीजें बड़ी अननेचुरल लगती हैं। तो यहाँ ये हो रहा है कि खाली आफिया सिद्दीकी के नाम पे लोग चंदा इकट्ठा कर रहे हैं, अपनी सियासत चमका रहे हैं, यहाँ सड़कें गर्म कर रहे हैं, लेकिन वहां मुकदमा कोई नहीं लड़ता, वहां उसकी लॉबिंग कोई नहीं कर रहा, और वो मुड़ घूम घुमा के कोल्हू का बैल वापस आके अदालत पहुंच को चाहता है रोज कि जी वो हुकूमत कुछ नहीं कर रही है। अब आप देखिए कि पाकिस्तान की हुकूमत इस काबिल होती तो कितनी हुकूमतें आ चुकी जब से आफिया सिद्दीकी की गिरफ्तारी हुई है, कम से कम 4 हुकूमतें तो जा गई हैं, और किसी में इतना दमखम नहीं था कि जी वो एक बीमार खातून को वहां से रिहा करा लें। तो मैं तो ये समझता हूं कि ये इस इशू को खाली पॉलिटिक्स के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। अगर ये पार्टियां या ये ग्रुप या ये एक्टिविस्ट जो हैं वाकई सिंसियर होते तो आफिया सिद्दीकी का मुकदमा सही तरह लड़ते और अमेरिका और उसके हलीफ ममालिक को लॉबी करते कि आफिया सिद्दीकी को रिहा करके पाकिस्तान भेजा जाए। जी वारिस साहब आपका इस पे क्या नुक्ता नजर होगा? देखिए मेरा इस पर बहुत वाज़ेह नुक्ता नजर है। मैं ये समझता हूँ कि जो सोशल मीडिया ने और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने जब से पाकिस्तान नहीं बल्कि पूरी दुनिया में जब से ह्यूमन राइट्स के मसले छेड़े हैं और जब से जो है वो ह्यूमन राइट्स के इश्यूज को ज्यादा उजागर किया गया है, तो उसमें आपकी थियोक्रेटिक स्टेट का मतलब होता है तंग नजर मजहबी लोग। तो तंग नजर मजहबी लोगों का बयानिया जो है पीछे चला गया है या पीछे जाता हुआ महसूस हो रहा है सोशल मीडिया के दबाव में
اور الیکٹرانک میڈیا کے دباؤ میں. تو پاکستان دوبارہ سے پاکستان میں یہ بہت خطرناک میں نشاندہی کر رہا ہوں کہ یہ کوشش ہو رہی ہے کہ سوشل میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کا جو دباؤ ہے, یعنی سیکولر اسٹیٹ بنانے کا جو دباؤ ہے, اس دباؤ کو ختم کرنے کے لیے تھیوکریٹک اسٹیٹ کے کمپوننٹ کو سامنے لایا جائے. اب آپ مجھے ایک بات بتا دیجیے, عافیہ صدیقی کو میں کیوں بچاؤں؟ میرا تو سوال یہ ہے بھائی, بات یہ ہے کہ دہشت گردوں کو وہ امداد فراہم کر رہی تھی, دہشت گردوں کا وہ علاج کر رہی تھی. تو بھائی بات یہ ہے کہ اگر ایک قاتل یہ کہتا ہے پھانسی کے تختے پر جا کر یا پھانسی سے پہلے کہ جناب میرا بھی ہیومن رائٹ ہے, آپ مجھے بھی بچائیں, مجھے پھانسی کیوں دے رہے ہیں آپ؟ کیونکہ ہیومن رائٹ تو میرا بھی ہے, ٹھیک ہے نا, حالانکہ وہ قاتل ہے لیکن ہیومن رائٹ تو ہے اس کا. تو بات یہ ہے کہ جو دہشت گردوں کو سپورٹ کرے, جو دہشت گردوں کا علاج کرے اور اس کے باقاعدہ ثبوت ہوں, اور آپ کا ایک جنرل صدر جو ہے وہ امریکہ کے حوالے کرے, تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کو ضرورت کیا ہے عافیہ صدیقی کی؟ کیا دہشت گردوں کو دوبارہ سے پینیٹریٹ کرنا ہے اس ملک میں؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسا خطرناک رجحان ہے جس کو عوام کو سمجھنا چاہیے, آپ کو سمجھنا چاہیے, الیکٹرانک میڈیا اور سوشل میڈیا کو سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کو کس طرف لے جایا جا رہا ہے. خدارا یہ جمہوریت کو چیمپئن اور جتنے بھی افراد ہیں ہیومن رائٹس کے, وہ سوچیں کہ یہ ریاست کو کہاں لے جایا جا رہا ہے. میں بہت تکلیف کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ریاست, میں تھیوکریٹک آدمی کو کیوں بچاؤں؟ آپ مجھے بتائیے کہ ایک آدمی رنگے ہاتھوں پکڑا گیا ہے کہ وہ دہشت گردوں کا علاج کر رہا ہے, ان کے پاس اس کے ثبوت ہیں. تو یہ بقول مقیم صاحب کے کہ یہ ایک خاص مذہبی جماعتیں جو ہے وہ اپنا واویلا کر کے اور پاکستان کے عوام کو یہ تاثر دیتی ہیں کہ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے, پاکستان اسلام کا قلعہ ہے. دیٹ از اے ویری میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ دیٹ از اے ویری نیگیٹو اپروچ. یہ عوام کو آپ گمراہ کر رہے ہیں, نوجوان نسل کو تاریخ سے گمراہ کر رہے ہیں. یہ نہ کیجیے, باللہ یہ نہ کیجیے. آپ یہ آج کر لیں گے طاقت کی بنیاد پر, لیکن تاریخ جو ہے نا آپ کو مجرموں کے کٹہرے میں کھڑا کرے گی, چاہے آپ کتنی نمازیں پڑھ لیں, چاہے آپ کتنے سجدے کر لیں, چاہے آپ کتنے اسلام کرتے رہیں, یہ تاریخ آپ کو معاف نہیں کرے گی. ٹھیک. مقیم صاحب آخر میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ سینٹ انتخابات ہوتے ہیں کے پی میں, اور اپوزیشن اتحاد اور برسر اقتدار لوگ مل بیٹھ کے 6-5 والا فارمولہ طے کرتے ہیں. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی وہاں گورنمنٹ جو ہے وہ آل پارٹی اجلاس بلاتی ہے, لیکن وہاں پہ بائیکاٹ کر دیا جاتا ہے. تو اس کو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں؟ اس کو میں ایسے دیکھتا ہوں کہ وہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو. اب آپ دیکھیے کہ جس وقت سیٹیں بانٹنی تھی تو یہ سارے شیر و شکر ہوئے تھے ریگارڈلیس آف کس کی ایفیلیشن کس پارٹی کے ساتھ ہے. تو وہی گورنر اور وہی وزیر اعلیٰ جو ایک دوسرے کو ایک آنکھ سے نہیں دیکھتے, وہ جناب چائے اور کافی پہ اکٹھے تھے. وہی پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این جو ایک دوسرے کے قبائلی دشمن بنے ہوئے ہیں, وہ ایک دوسرے کو گلے لگا رہے تھے. وہی جو ایک دوسرے کو چور ڈاکو لٹیرا کہتے تھے, وہ ہنس ہنس کے مذاکرات بھی کر رہے تھے اور سیٹیں بھی آفر کر رہے تھے. ووٹوں کی عدلی بدلی بھی ہوئی اور ایک دوسرے کو امیدواروں کو ووٹیں بھی دی گئیں, اور باہمی رضامندی سے یہ میرج آف کنوینئنس اختتام پذیر ہوئی. 2 دن کے بعد آل پارٹیز کانفرنس بلاتے ہیں کے پی کے سب سے بڑے ایشو پہ, which is the پیس یا امن و امان, اور اس کا بائیکاٹ کر دیتی ہیں تمام بڑی پارٹیاں. تو اب آپ یہ بتائیے کہ کیا سینٹ کی مخصوص نشستوں سے بھی زیادہ امپورٹنٹ کوئی چیز تھی؟ یعنی کے پی کے میں امن و امان کا مسئلہ ہے,
وزیر اعلیٰ کے اوپر طالبان کو تاوان دینے کے الزامات لگا رہا ہے ملک کا وزیر داخلہ. کئی اضلاع میں مغرب کے بعد نہ شہری باہر جا رہے ہیں نہ پولیس والے تھانے سے باہر آ رہے ہیں. تو آپ یہ بتائیے کہ اس وقت یہاں سنجیدگی کا مظاہرہ نہیں ہونا چاہیے تھا سیاسی جماعتوں کی جانب سے کہ یہ اس سے بڑا ایشو ہی کوئی نہیں اس وقت وہاں پہ کہ جس وقت جان مال محفوظ نہیں ہے, شہری مغرب کے بعد اسپتال نہیں جا سکتا یا ڈاکٹر تک نہیں جا سکتا, تو گورننس کیا ہوئی, حکومت کہاں ہے اور ہمارے سیاستدانوں کی ترجیحات کیا ہیں. تو یہاں سے یہ پتہ لگتا ہے غیر سنجیدگی کا اور مفاداتی سیاست کا. جی ٹھیک, وارث صاحب سم اپ کرتے ہوئے آپ کا اس پہ نقطہ نظر جاننا چاہوں گا. اچھا دیکھیے, میں اس کو, میرا زاویہ نظر مختلف ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں دو بہت اہم نقطے ہیں. وہ نقطہ یہ ہے کہ یہ جو سیٹوں کا معاملہ کے پی میں ہوا, پہلے مرحلے میں دباؤ کے تحت جو ہے نا وہ کمپرومائز کرنے پر مجبور کیا گیا پولیٹیکل پارٹیز کو, ٹھیک ہے, خاص طور سے نون لیگ کو, جے یو آئی کو اور پیپلز پارٹی کو. اس کے بعد انہوں نے شاید میرے خیال میں ری تھنک کیا ہے. اس کے بعد ری تھنک یہ ہوا ہے کہ دیکھیے ان کو ووٹ لینے جانا ہے, ٹھیک, لہذا انہوں نے ری تھنک کر کے کہا کہ بھئی یہ تو بہت بڑا بلنڈر ہو گیا اور اس بلنڈر کو کیسے ریکور کیا جائے. تو لہذا انہوں نے ریکور کرنے کے لیے ان کی اے پی سی میں شرکت نہیں کی اور ان کو یہ تاثر دیا, ان کو نہیں بلکہ پورے پاکستان کو یہ تاثر دیا کہ اصل طالبان کے لوگ تو یہ ہیں جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر ڈبل گیم کھیل رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی کوشش ہے, معصومانہ کوشش ہے پیپلز پارٹی, نون لیگ اور جے یو آئی کی, کہ جو ان کو اس گناہ جو یہ کر چکے ہیں یا جس دباؤ میں یہ آ کر یہ کام کر چکے ہیں وہ اس سے نجات نہیں دلا پائے گی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ وارث صاحب, آپ تفصیلات سے ہمارے ساتھ آگاہ کر رہے تھے اور ہمیں مزید اس پہ جو ہے وہ نقطہ نظر ہے وارث صاحب کا بھی جانا. مقیم احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سینئر تجزیہ کار, دونوں ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کا نقطہ نظر جو ہے وہ فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر کا جو دورہ ہے چین کا اس کے حوالے سے سامنے آیا, اور اس کے اوپر جو پاکستان تحریک انصاف کا وزیر اعلیٰ علیمین گناپور کا موقف جو ہے موجودہ صورتحال کے مطابق دہشت گردانہ کارروائیوں سے لے کے اس پہ نقطہ نظر جو ہے وہ دونوں کا آپ کے سامنے رکھا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سینٹ انتخابات تھے اس میں جو صورتحال رہی اور اس کے بعد آل پارٹیز کانفرنس بلائی جاتی ہے اس میں وہ اپوزیشن اتحاد جو ہے وہ شامل نہیں ہوتا ہے. اس میں ترجیحات کون سی تھی, پیس اور امن کے حوالے سے اگر آل پارٹیز کانفرنس بلائی جاتی ہے اس میں نہیں شریک ہوتے, اور اگر انتخابات والا معاملہ ہوتا ہے سینٹ کے انتخابات والا تو اس پہ جو ہے وہ بیٹھ کے 6-5 والا فارمولہ جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو جاتا ہے. دوسرا ڈاکٹر جو عافیہ صدیقی ہیں ان کے حوالے سے نقطہ نظر دونوں اینالسٹ پینل کا جو ہے وہ جانا آپ نے کہ ان کا کیا نقطہ نظر ہے. اس میں پاکستان کے کچھ سیاسی جماعتوں کے حوالے سے گفتگو کی گئی کہ وہ پاکستان کے عوام کو جو ہے وہ گمراہ کر رہے ہیں اس طرح کی چیزوں کے حوالے سے, اور اگر ان کے پاس تمام تر چیزیں موجود ہیں, شواہد موجود ہیں, تو پھر ان چیزوں میں کیوں پڑا جا رہا ہے. ناظرین آج کے لیے اتنا ہی, اپنے میزبان حمزہ بھٹی کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.